बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, हाज़िर खिदमत है आपका मेज़बान अब्दुल कुद्दूस रावलपिंडी इस्लामाबाद की ताज़ा तरीन अपडेट्स के साथ। नादरीन, इमरान खान की हुकूमत में वापसी की सूरत में चीन ने सी पैक फ़ेज़ 2 के तहत 200 अरब डॉलर की नाकाबिले तसव्वुर सरमायाकारी की बड़ी पेशकश कर दी है। दूसरी तरफ सऊदी अरब के जो वली अहद हैं शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान, वो दिल से क्यों नाराज़ हैं शहबाज शरीफ हुकूमत से, ये तफसील हम कई बार आपके साथ शेयर कर चुके हैं कि यूक्रेन जंग के लिए असलहा की फराहमी का वादा करके नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, कमर जावेद बाजवा और आसिफ जरदारी ने बरतानिया और बाइडन हुकूमत के साथ लंदन प्लान के तहत जो डील की थी, इससे सऊदी अरब और चीन को बेखबर रखा गया था। और जब फिर रजीम चेंज हो गया तो इस पर ये दोनों ममालक सख्त नाराज़ हुए कि उनसे बाला ही बाला यानी उन्हें एतमाद में लिए बग़ैर ये बहुत बड़ी डील की गई। और यही वजह है कि पिछले 3 बरसों के दौरान इन दोनों ममालक की तरफ से शहबाज सरकार और निगरान हुकूमत की दिल खोल कर सरपरस्ती नहीं की गई। नाज़रीन, अब जबकि सदर डोनाल्ड ट्रंप दुनिया भर में बाइडन हुकूमत की जो बाक़ियात हैं, जो बाइडन हुकूमत के अक़दामात हैं, उनके ख़ात्मे के मिशन पर हैं और यूक्रेन जंग पर भी अब कमोबेश अब इत्तफ़ाक़ हो गया है कि उसे बंद कर दिया जाए। और इस हवाले से जो यूक्रेन के सदर ज़ेलेंस्की हैं, अब वो भी राह रास्त पर आ चुके हैं। तो जो ही ये मामला ख़त्म होगा यूक्रेन जंग वाले एक पेशगी मिन्नत तरला प्रोग्राम के तहत अब जो अर्ज़दाश्तें लेकर इसहाक डार और शहबाज शरीफ 3 रोज़ के लिए रियाज़ जा रहे हैं, ये क्या मामला है, आज इसकी तफसील हम आपके साथ शेयर करेंगे। लेकिन इससे पहले हम नए आने वाले दोस्तों को याद दिलाना चाहते हैं कि वो अपने इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबा दें ताकि हमारी नई आने वाली ऐसी ही एक्सक्लूसिव और रिसर्च बेस्ड वीडियोज़ आपको बर वक्त मिलती रहें। नाज़रीन, मुल्क में दहशत गर्दी की जो लहर है वो रुकने का नाम ही नहीं ले रही, लेकिन हमारे हुक्मरान जो इसकी असल जड़ है उसका नाम लेने से घबराते हैं। और इसीलिए फिर लोगों ने ये नारा बनाया हुआ है कि जो मोदी का जो यार है वो गद्दार है, गद्दार है। तो ये जो मोदी की यारी है वो असल जड़ है कि जो असल इस सारी दहशत गर्दी का सरगना है। जब आप सांप का सर नहीं कुचलेंगे तो सांप नहीं मरेगा, ये कहा जाता है, बड़ी मशहूर हिकायत है। नाज़रीन, अब ये ओपन सीक्रेट है कि पाकिस्तान में दहशत गर्दी के इस ना ख़त्म होने वाले सिलसिले को भारत की मोदी सरकार और रा की एलानिया सरपरस्ती हासिल है। लेकिन हमारी जो फॉर्म 47 वाली सरकार है उसे मोदी का नाम लेने की जुर्रत नहीं हो रही। और खसियानी बिल्ली खम्बा नोचे के मुतरादिफ जो नून लीगी वज़रा हैं वो इमरान खान और PTI के पीछे पड़े हुए हैं। इस बात की समझ नहीं आ रही कि भाई जो दहशत गर्द हैं उनका जो असल सरपरस्त है आप उसका नाम क्यों नहीं लेते। नाज़रीन, अब जो असल ख़बर की तरफ आते हैं, जो बड़ी ख़बर है, मैं समझता हूँ कि इस पूरे महीने की सबसे बड़ी ख़बर है, बल्कि पूरे साल की, कि चीन की तरफ से वफाक और चारों सूबों में मुस्तहकम हुकूमतें कायम करने पर पाकिस्तान को 200 अरब डॉलर की बहुत बड़ी सरमायाकारी की पेशकश की गई है। लेकिन मसला ये बना हुआ है कि मुस्तहकम हुकूमत हकीकी अवामी मैंडेट को तस्लीम किए बग़ैर कायम हो नहीं सकती। और हकीकी अवामी मैंडेट को तस्लीम किया जाए तो फॉर्म 47 की शहबाज हुकूमत को छुरी फेरना पड़ती है। और इस पर ये तैयार नहीं है फ़िलहाल जो हमारे मुक़्तदर हलके हैं। लेकिन ये जो 200 अरब डॉलर की इतनी बड़ी पेशकश आई है,
इसने ज़राए का ये कहना है कि अब इस्टेब्लिशमेंट को गो मगो में मुब्तला कर दिया है। मुक़्तदर क़ुव्वतों के जो करीबी ज़राए हैं उनका कहना है कि चीन ने नाम लिए बग़ैर बार बार इमरान ख़ान की हुकूमत के क़याम पर ज़ोर दिया है। ये पिछले 1 डेढ़ साल के दौरान नाज़रीन हम भी अपनी वीडियोज़ में आपको बार बार ये ख़बर देते आए हैं और इस बार फिर इसकी तस्दीक हो गई है कि चीन जो है वो जो कह रहा है कि जनाब मुस्तहकम हुकूमत कायम करें, तो उसका एक ही मतलब है कि ऐसी हुकूमत बनाएं जिसकी आवाम में पजीराई हो और जो नाराज़ ग्रुप हैं मुल्क के अंदर या हमसाया मुल्क अफ़गानिस्तान में, उनसे वो मुज़ाकरात की या बातचीत करने की पोजीशन, सलाहियत और ताकत रखती हो। ऐसी हुकूमत कायम होगी तो वो मुस्तहकम हुकूमत कहलाएगी। और इस सारी बात का एक ही मतलब है, और क्योंकि ऐसी हुकूमत सिर्फ़ इमरान ख़ान की ज़ेर क़यादत ही बन सकती है कि जिससे आवाम की सपोर्ट भी हासिल हो और जिससे जो मुख्तलिफ़ धड़े हैं, मुख्तलिफ़ नाराज़ ग्रुप हैं और जो हमसाया मुल्क है ख़ास तौर पर अफ़गानिस्तान, वो सारे बातचीत पर तैयार हों। इस बार नाज़रीन हुआ यूँ है कि चूँकि पेशकश इतनी बड़ी कर दी गई है, इसलिए हमारी इस्टेब्लिशमेंट के लिए इसे नज़रअंदाज करना भी मुमकिन नहीं। ये मामला क्या रुख इख्तियार कर सकता है, आज इस पर तफसील के साथ बात करेंगे। लेकिन इसके साथ साथ नाज़रीन अल्लाह वालों की ये पेशगोई भी आज हम आपके साथ शेयर करेंगे कि इस्टेब्लिशमेंट अगले 20 से 40 रोज़ के दरमियान अचानक एक बड़ा यू टर्न लेगी और इस यू टर्न की वजह से इमरान ख़ान की रिहाई भी अमल में आ जाएगी और बात इस हकूमत के ख़ात्मे और एक नई हकूमत जो हकीकी मानों में मुस्तहकम हुकूमत होगी उसकी तरफ चल पड़ेगी। ये पेशगोई की है नाज़रीन लाहौर की बुज़ुर्ग रूहानी शख्सियत हज़रत बाबा जी दाता दरबार वालों ने। उनकी बहुत सी जो पेशगोइयाँ हैं वो हम आपके साथ शेयर करते रहे हैं। इसी तरह की एक पेशगोई इस्लामाबाद से हज़रत इमाम बरी सरकार के रोज़ा से जो पर रोज़ा पर जो आने वाली रूहानी शख्सियात हैं उनकी तरफ से भी आई है। ये दो तरफ से एक ही कमो बेश एक ही तरह की पेशगोई आई है कि जो अगले 20 से 40 रोज़ का दरमियानी अरसा होगा, इस दौरान जो हमारी इस्टेब्लिशमेंट है वो एक बहुत बड़ा यू टर्न लेगी और कुछ मुक़्तदर क़ुव्वतें इस दौरान आगे पीछे होंगी और जिनमें सबसे पहला नंबर शहबाज सरकार का लगेगा। अल्लाह वालों का नाज़रीन ये कहना है कि मुक़्तदर क़ुव्वतों की इस अचानक काया पलट की वजह यह है कि पाकिस्तान के मामलात पर असरअंदाज होने वाली तमाम बड़ी ताकतों और दोस्त ममालिक की तरफ से मुल्क को मौजूदा दलदल से निकालने का एक ही फार्मूला बार बार पेश किया जा रहा है कि मामलात अवाम के हकीकी नुमाइंदों के सुपुर्द कर दिए जाएँ, क्योंकि एक तरफ मुल्क के अंदर जारी दहशत गर्दी की लहर में शिद्दत आती ही जा रही है और वो रुकने का नाम नहीं ले रही, और दूसरी तरफ सूरत हाल ये है कि इन दोनों ममालिक पर संगीन इल्ज़ामात लगाए जा रहे हैं जिनके साथ पाकिस्तान की सबसे तवील सरहदें हैं, यानी भारत और अफ़गानिस्तान। गोया जो मौजूदा हमारी हुकूमत है शहबाज सरकार, इसको मुल्क के अंदर से भी प्रॉक्सी वार का सामना है और हमसाया ममालिक की तरफ से भी प्रॉक्सी वार दरपेश है। लेकिन ये जो हुकूमत है इसके पास ना मुल्क के अंदर से जो जंग मुसल्लत की जा रही है पाकिस्तान के 25 करोड़ आवाम पर और रियासत पाकिस्तान पर, ना ये उनके साथ कोई बातचीत कर सकते हैं या कोई डायलॉग करने की पोजीशन में है, ना इस हवाले से कोई ज़रूरी ताकत और सलाहियत रखते हैं, और ना ही ये जो दो हमसाया ममालिक हैं उनके साथ इस हवाले से कोई दो टोक बात करने की पोजीशन में हैं। जो हमारे वज़ीर ख़ारजा, वज़ीर दिफ़ा या वज़ीर आज़म हैं, उन्होंने समझ लें कि जो सारा जो मामला है ये दहशत गर्दी का, ये सारा इस्टेब्लिशमेंट के खाते में डाला हुआ है और ख़ुद वो कुछ नहीं कर रहे, और इस्टेब्लिशमेंट जो है वो हर काम ख़ुद सामने आकर कर नहीं सकती। तो इसके लिए उसे एक ऐसी हुकूमत दरकार है, ऐसी हुकूमत चाहिए कि जिसमें ये सलाहियत हो, जिसे आवाम की सपोर्ट हासिल हो, जिसे चारों सूबों की जो
عوامی سیاسی قیادت ہے وہ جس کے ساتھ کھڑی ہو، تو وہ واحد شخصیت ہے، وہ عمران خان ہے۔ لیکن اس ساری صورتحال میں چونکہ اگر عمران خان آتے ہیں تو اس حکومت کی قربانی دینا پڑتی ہے، اس لیے یہ جو حکومت ہے اب آخری سانسوں پر ہونے کی وجہ سے بہت زور لگا رہی ہے، لیکن بے تکا زور لگا رہی ہے۔ بے تکا زور کیا ہے کہ صرف زبانی جمع خرچ اور بیان بازی پر ان کا سارا زور ہے، لیکن بیان بازی سے معاملات حل نہیں ہوتے بلکہ مزید الجھتے جا رہے ہیں۔ ناظرین، ایک اور دلچسپ صورتحال تضادات کی شکار موجودہ حکومت اور موجودہ سیٹ اپ کو یہ درپیش ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کے چہیتے سیاستدان یعنی وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی اور جو صوبائی حکومت ہے بلوچستان کی وہ بھی، اور جو پاکستان کا دفتر خارجہ ہے وہ بھی، یہ سب تو کھل کر بھارت کا اور را کا نام لے رہے ہیں کہ وہ پاکستان میں ٹی ٹی پی اور بی ایل اے کے ذریعے خون ریز دہشت گردی کی سرپرستی و سہولت کاری کر رہا ہے۔ اس حوالے سے جو بھارتی میڈیا ہے، جو جعفر ایکسپریس کا سانحہ ہوا اس دوران بھارتی میڈیا کا کردار ہے، وہ بھی چیخ چیخ کر بتا رہا ہے کہ وہاں کہاں سے اس دہشت گردی کی سرپرستی ہو رہی ہے۔ لیکن جو پاکستان کے وزیر اعظم ہیں میاں محمد شہباز شریف اور جو وزیر خارجہ ہیں جناب اسحاق ڈار اور جو وزیر دفاع ہیں جناب خواجہ آصف، یہ اپنے منہ سے بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی اور اس کے نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر اجیت دووال کا نام لینے پر تیار نہیں۔ حالانکہ ناظرین، جعفر ایکسپریس پر حملہ اور پوری ٹرین کو یرغمال بنانا ممبئی حملوں سے بھی ایک بڑا واقعہ ہے کہ ایک ہی واقعے میں آپ 400-450 مسافروں کو یرغمال بنا لیتے ہیں، تو یہ کچھ چھوٹی دہشت گردی نہیں تھی۔ ہونا یہ چاہیے تھا کہ ہمارے وزیر اعظم، ہمارے وزیر خارجہ اور وزیر دفاع اس بڑے سانحہ کے دوران بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی اور ان کی حکومت کو مسلسل آڑے ہاتھوں لیتے اور پوری دنیا میں ان کی یہ جو سازش ہے پاکستان کے خلاف اور پاکستان کے عوام کے خلاف، یہ جو پراکسی وار ہے، یہ جو دہشت گردی ہے، اس کو بے نقاب کیا جاتا ہے۔ لیکن بھارت کا اس حوالے سے کھل کر نام نہیں لیا گیا۔ شہباز حکومت، وزیر اعظم شہباز شریف کی طرف سے، وزیر خارجہ کی طرف سے، وزیر دفاع کی طرف سے، جس طرح ممبئی حملوں کے دوران بھارتی حکومت نے پاکستان کے خلاف طوفان اٹھا دیا تھا، پوری دنیا میں پاکستان کو بدنام کیا گیا تھا، آپ کو یاد ہوگا، تو یہ وہ موقع تھا کہ ہم مودی کا نام لے کر اسے بدنام کرتے، اسے بتاتے، اس کو بدنام کیا، اس کو بے نقاب کرتے۔ اور یہ کام کس نے کرنا تھا؟ یہ ہمارے وزیر اعظم جناب میاں محمد شہباز شریف نے کرنا تھا۔ یہ کس نے کرنا تھا؟ یہ اسحاق ڈار نے کرنا تھا، جو سمدھی جی ہیں میاں نواز شریف کے۔ لیکن میاں نواز شریف کی طرف سے ان دونوں کو نہ بھائی کو اجازت تھی، نہ سمدھی جی کو، کہ وہ اپنے مودی جو ان کا یار ہے اس کے خلاف ایک لفظ بھی منہ سے نکالیں۔ ناظرین، بھارتی مین اسٹریم میڈیا نے جس طرح کھل کر بی ایل اے کی سہولت کاری کی اور بلوچستان کی علیحدگی پسندی کے حوالے سے جو بیانیہ ہے اسے بڑھا چڑھا کر پیش کیا، اس پر پاکستان کو اسلام آباد میں بھارتی ہائی کمشنر کو طلب کر کے شدید احتجاج ریکارڈ کروانا چاہیے تھا۔ لیکن شہباز سرکار کی یہ جو تینوں طاقتور ترین شخصیات ہیں، یعنی وزیر اعظم، وزیر خارجہ اور وزیر دفاع، ان تینوں کو اس دوران سانپ سونگھا رہا۔ نون لیگ کے وزراء اس دوران اپنے یار مودی کا نام لینے کی بجائے عمران خان اور پی ٹی آئی کے پیچھے پڑ گئے۔ یعنی دیکھیں نا، کتنی عجیب بات تھی کہ جو اصل ملزم ہے، جو اصل سہولت کار ہے، آپ اس کا نام نہیں لے رہے اور آپ عمران خان کے خلاف، یعنی سمجھیے کہ پاکستان کے جو 25 کروڑ عوام ہیں ناظرین، وہ حیران تھے کہ نون لیگ دہشت گردوں اور ان کی سرپرست بھارتی حکومت کی طرف رخ سیدھا کرنے کی بجائے عمران خان اور پی ٹی آئی پر گولہ باری کر رہی تھی۔
اب جس حکومت میں ناظرین اتنی جرت اور حوصلہ نہیں کہ وہ پاکستان میں ٹی ٹی پی اور بی ایل اے کی دہشت گردی کے اعلانیہ سرپرست بھارت کو ٹف ٹائم دے سکے، وہ اس مسئلے کے حل میں کیسے کامیاب ہو سکتی ہے؟ شہباز حکومت کی اس منافقت اور نااہلی کو چین سمیت جو تمام دوست ممالک ہیں پاکستان کے، ان سب نے بھی نوٹ کیا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اس حکومت سے جو تھوڑی بہت امید بھی کسی کو تھی وہ بھی اب ختم ہو گئی ہے، اور چین نے سی پیک فیز 2 کے تحت $200 ارب کی سرمایہ کاری کی جو نئی پیشکش کی ہے، اسے عمران خان کی اقتدار میں واپسی کے ساتھ مشروط کر دیا گیا ہے۔ ناظرین، ایک طرف چین کے صدر شی جن پنگ اور روسی صدر ولادیمیر پیوٹن اب کھل کر عمران خان کی اقتدار میں واپسی کے حوالے سے سگنل دے رہے ہیں، تو دوسری طرف امریکہ اور سعودی عرب بھی اگلے 1.5-2 ماہ کے دوران پاکستان کی موجودہ نااہل حکومت سے جان چھڑوا کر عمران خان کی قیادت میں ایک مضبوط اور پائیدار حکومت کے قیام کے حوالے سے پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ دو ٹوک بات کرنے کی تیاری کر رہے ہیں، ایسا کہنا ہے ذرائع کا۔ اگلے چند ہفتوں کے دوران پاکستان، افغانستان اور ایران کے حوالے سے بھی جو صدر ڈونلڈ ٹرمپ ہیں ان کی شہزادہ محمد بن سلمان کے ساتھ بڑی تفصیلی بات چیت ہوگی۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ شہباز حکومت کو پردے کے پیچھے جاری اعلیٰ سطح کے ان رابطوں کی پوری خبر ہے۔ جو بھی صورتحال ہوگی وہ ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔